अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। चेहरे के ऊपर पिगमेंटेशन, छाइयाँ, ये फ्रैकल्स, किसी भी किस्म के दाग धब्बे जो आते हैं, उनकी वजह बैरूनी तौर पर कुछ ना कुछ मसाइल होते हैं जिनकी वजह से आती हैं। इन्वायरमेंटल चेंजेस, मौसमी असरात, सूरज की शुआएं, अल्ट्रावायलेट रेज जैसे के, और फिर साथ साथ जो बाहरी तौर पर हम कोई ऐसी क्रीम्स या कॉस्मेटिक्स इस्तेमाल करते हैं, या कोई ऐसे स्क्रबिंग करते हैं, या फेशियल ऐसे लेते हैं, या ब्लीच वगैरह करती हैं खवातीन, उनकी वजह से उनकी स्किन डैमेज हो जाती है। बज़ाहिर तो यही लगता है कि उनकी स्किन सिर्फ इसी वजह से डैमेज हुई है, हालांकि उनकी स्किन डैमेज सिर्फ इस वजह से नहीं हुई होती। उनकी स्किन ट्रिगर इस वजह से हुई होती है, ऑल दो कि उनके अंदर ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं मौजूद कि जो स्किन ठीक बज़ाहिर नजर आने के बावजूद भी अंदरूनी तौर पर कुछ ना कुछ ऐसे हार्मोन्स का मसला उनको चल रहा होता है, उनकी गट हेल्थ का मसला होता है, उनकी डाइजेस्टिव सिस्टम का मसला होता है, उनके सर्कुलेटरी सिस्टम का मसला होता है, या ब्लड को प्योरिफिकेशन का मसला होता है। तो ये कई वजूहात अंदरूनी तौर पर होती हैं, लेकिन वो फौरी तौर पर चेहरे की जिल्द के ऊपर सर उस वक्त उठा लेती हैं जिस वक्त हम बैरूनी तौर पर कुछ भी ऐसा स्किन के साथ हार्श कोई असर रखने वाली चीज को उस पर चेहरे पर अप्लाई करते हैं। अमूमी तौर पर खवातीन नाइट क्रीम्स वगैरह इस्तेमाल करती हैं। अमूमी तौर पर खवातीन फॉर्मूला क्रीम रंग को गोरा करने के लिए इस्तेमाल करती हैं। उनमें से कुछ खवातीन ऐसी होती हैं जिनको कोई प्रॉब्लम नहीं होती, उनके चूंकि अंदरूनी तौर पर सारे मामला दुरुस्त होते हैं, इसलिए उनको बाहर से इस्तेमाल करने पर भी इतने ज्यादा मसाइल नहीं होते, या फौरी मसाइल नहीं होते। बहुत लंबे अरसे तक जब वो इस्तेमाल करती रहती हैं चीजें, तो ये मसले पैदा होते हैं। लेकिन अक्सर खवातीन के साथ ये मसला होता है कि वो जल्दी ही उनको ये फॉर्मूला क्रीम्स या नाइट क्रीम्स या इस तरह की चीजें वो पिगमेंटेशन की शक्ल में बाहर निकलना शुरू हो जाती हैं चीजें। उसकी वजह क्या होती है? क्योंकि उनकी अंदरूनी जो सेहत है, जो जिस्मानी कैफियत है अंदरूनी तौर पर, उसमें कई तरह के इश्यूज आए होते हैं। अमूमी तौर पर पीसीओएस का मसला होता है ऐसी खवातीन को। अच्छा, अगर उनको पता नहीं भी है तो जाने ना जाने उनको ये मसला होता जरूर है, थोड़ा है ज्यादा है, क्योंकि उनके हार्मोन्स अमूमी तौर पर इम्बैलेंस होते हैं। तो ऐसे जो पेशेंट जिनकी पिगमेंटेशन स्किन के ऊपर आ गई है, खुसूसन मैं खवातीन की आज बात कर रहा हूँ, ऐसे जो पेशेंट है जिनकी पिगमेंटेशन स्किन के ऊपर आ गई है, उनको ट्रीटमेंट बाकायदा सही तरीके से लेना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली वो ऐसी कोई मेडिकेटेड के नाम पर बनी हुई कॉस्मेटिक्स की चीजें जिनके ऊपर लेबल इस तरह के लगे होते हैं, जो बज़ाहिर मेडिकेटेड का नाम होता है, वो भी वही काम कर रही होती है कि स्किन को पील आउट करके स्किन को बाहर से एक्सफोलिएट किया जाए, ताकि वो उसके अमल के नतीजे में हमारे जो बाहर से डेड सेल्स और थोड़ी सी स्किन पील ऑफ हो जाए, ताकि स्किन थिन हो जाए और थोड़ी सी लाइटन किस्म की नजर आनी शुरू हो जाए, दाग धब्बे उस पर कम नजर आना शुरू हो जाए। ये तरीका इलाज इंतहाई खतरनाक है, इंतहाई गलत है। ये तरीका बिल्कुल ठीक नहीं है। इसको नहीं इस्तेमाल करना चाहिए इस तरह की चीजों को कि जो स्किन को बाहर से पील ऑफ करें और फिर अंदर से स्किन की जो पिंक पिंक सी लेयर है या गोरी गोरी सी रंगत जो बाहर बाहर निकल आती है वो दिखा दें वक्ती तौर पर, उसके बाद में कई मसाइल फिर स्किन के शुरू हो जाते हैं। तो इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना चाहिए। मेरे पास जितने भी पेशेंट आते हैं, मैं उनको डिटॉक्स कोर्स करवाता हूँ, मैं उनको छाइयाँ खत्म करवाने का कोर्स नहीं करवाता। ये बात जरूर नोट कर लें कि छाइयाँ खत्म करने का कोर्स नहीं करता मैं, या दाग धब्बे खत्म करने का कोर्स नहीं करवाता, बल्कि एक डिटॉक्सिफिकेशन का, एक जो बैरूनी स्किन है उसको करने का, और खाने के साथ मेडिसिन देता हूं जो उनके हार्मोन्स को बैलेंस करती है। अमूमन खवातीन के जो इश्यूज होते हैं, जिनके हार्मोन्स का मसला होता है, अगर पीसीओएस का मसला ना भी हो तो उनको इर्रेगुलर पीरियड्स का मसला जरूर होता है, या इस तरह के और कई जो खवातीन से मखसूस मसाइल हैं, इस तरह के मसाइल होते हैं। तो उसके लिए डिटॉक्स करने के लिए बाहर से स्किन को मैं लगाने के लिए जेल देता हूं 2 अल्ट्रा के, और साथ फेस वॉश होता है और एक स्प्रे होता है, और अंदरूनी तौर पर खाने के लिए 1 मंथ की मेडिसिन देता हूं। ये स्लोली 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 हमारी स्किन की जैसे जैसे लेयर्स नई बन रही होती है अंदरूनी तौर पर, उनको हेल्दी लेयर्स को ग्रो करने में मदद करती हैं। उनसे अंदरूनी स्किन जो है, हमारी जो जिल्द की हमारी एपिडर्मस जो लेयर है उसकी 5 तहें होती हैं। अब एपिडर्मस लेयर समझ लें, स्किन बजाते खुद 3 लेयर्स पर मुश्तमिल होती है, जिनमें से एक एपिडर्मस है जो बाहर वाली लेयर है, उसकी भी आगे फिर 5 लेयर्स होती हैं। यानी कि सबसे नीचे वाली अंदरूनी लेयर है उसमें सेल्स बनना शुरू होते हैं, और बैरूनी जो लेयर है उसमें डेड सेल्स की शक्ल में ये स्किन उतर रही होती है। तो ऐसी स्किन जो बाहर से डेड सेल्स की शक्ल में उतर रही होती है, अगर वो खुद से साफ ना हो तो फिर अमूमी तौर पर उसको स्क्रबिंग का मशवरा दिया जाता है, या इस तरह की पील ऑफ करने के लिए स्किन को, या उनके जो डेड सेल्स हैं उनको एक्सफोलिएट करने के लिए इस्तेमाल करवाते हैं, जो कि इंतहाई गलत तरीका है। तो मैं जो तरीका इस्तेमाल करता हूं उसमें
یہ کھانے کی میڈیسن ہے، یہ 1 منتھ کھانی ہوتی ہے. اس میں اکارڈنگ ٹو سمٹمس میں پیشنٹ سے مطلب اس کے جو مسائل ہیں ان کے بارے میں پوچھتا ہوں اور اس کے بعد ان کو یہ میڈیسن دیتا ہوں. اس کے اندر موسٹلی کامن سمٹمز ہی ہوتی ہیں، عمومی طور پر جن کے ساتھ یہ مسائل ہوتے ہیں ان کے اندر کامن سمٹمز ہوتی ہیں جو جن کے پرابلمز ان کی باڈی کے اندر موجود ہوتے ہیں. تو 1 منتھ کی کھانے کی میڈیسن ہوتی ہے جس سے ان کے ہارمونز بیلنس ہوتے ہیں، جو ان کے باڈی کے اندر ان کے مسائل پیدا ہوئے ہوتے ہیں، گٹ ہیلتھ کے مسائل ہوتے ہیں، سرکولیٹری سسٹم کے مسائل ہوتے ہیں، وہ ٹھیک ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ لگانے کے لیے یہ 2 جیل ہوتے ہیں. یہ تقریباً کوئی 20-25 دن یا اس سے بھی زیادہ چل جاتے ہیں. کچھ خواتین تو 20 دن میں ختم کر لیتی ہیں، کچھ مہینہ بھی نکال لیتی ہیں. مگر یہ 2 جیل ہیں، ایک ہی طرح کے الٹرا جیل ہیں، اور اس کے ساتھ یہ فیس واش ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ یہ سپرے ہوتا ہے. یہ میں چیزیں دیتا ہوں اسکن کو جن کے ساتھ پگمنٹیشن کے یا فریکل کے مسائل ہیں، تاکہ اندرونی ہیلتھ بھی بہتر کی جائے اور بیرونی ہیلتھ بھی بہتر کی جائے. دیکھیں، سلو اسکن کو ٹھیک کرنا 1000 درجے بہتر ہے جلدی بظاہر ٹھیک کرنے کے کہ اسکن کو ڈیمیج کر دیا جائے. اسکن کو ڈیمیج کیے بغیر ٹھیک کرنا، یہ ہمارا گول ہونا چاہیے. نائٹ کریمز، فارمولا کریمز ہفتے 10 دن کے اندر اندر بہت زیادہ صاف اسکن دکھانا شروع کر دیتی ہیں، لیکن الٹیمیٹلی اسکن بہت زیادہ پتلی ہو جاتی ہے، اسکن سینسٹیو ہو جاتی ہے، اسکن پہ اسپائڈر وینز نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں، اسکن سن ایکسپوئر نہیں برداشت کر سکتی، اسکن چولہے کے سامنے جانا گرمیوں میں خاص طور پر برداشت نہیں کر سکتی. تو یہ مسائل پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں. لیکن بظاہر ہمیں اسکن باہر سے صاف لگتی ہے، وہ صاف بھی اس طرح کی گندی صاف لگتی ہے جو بظاہر دیکھنے میں بھی ایک طرح سے مرجھائی اسکن ہوتی ہے، جس کے اندر صحت کے، زندگی کے آثار نہیں نظر آ رہے ہوتے. تو اس لیے ایسا علاج جو جلدی تو ہو لیکن وہ ایسا نقصان کر دے جس کو پھر بعد میں اس کا خمیازہ بھگتنا مشکل ہو جائے، تو اس سے بچنا چاہیے. میں ہمیشہ اپنے پیشنٹس کو یہی مشورہ دیتا ہوں کہ ایک بار اسکن کا ڈیٹاکس کورس ضرور کر لیں. اس پر میں نے اور بھی ویڈیو بنائی ہے، وہ میری اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں لنکس میں دے دیتا ہوں، وہ آپ ضرور دیکھ لیجئے گا کہ اسکن کا ڈیٹاکس کورس کرنا کیوں ضروری ہے، کیا وجہ ہے، اور یہ 1 منتھ میں کیوں ٹھیک نہیں کرتا یا 1 منتھ سے زیادہ کیوں لے لیتا ہے بعض اوقات. تو وہ کیا وجوہات ہوتی ہیں. کچھ لوگوں کو 1 منتھ میں ٹھیک ہو جاتے ہیں، کچھ لوگوں کی اسکن 3-4 ماہ لے جاتی ہے. اس پر بھی میں نے ویڈیوز بنائی ہیں، وہ بھی آپ دیکھ لیجئے گا، اس کے بھی لنک میں انشاءاللہ ڈسکرپشن میں دے دوں گا. کسی بھی قسم کا سوال ہو اس کے متعلق تو آپ مجھے کامنٹس میں پوچھ لیں، انشاءاللہ اس کا جواب دوں گا، یا میرے واٹس ایپ پر مجھ سے رابطہ کر لیں. تو کبھی بھی اسکن کو ٹریٹ کرنے کے لیے ایسا ٹریٹمنٹ جو فوری ٹھیک کرتا ہو اور اسکن کو ڈیمیج کر دیتا ہو وہ نہیں کرنا چاہیے. اسکن سلو ٹھیک کر لیں لیکن ٹھیک طرح سے ٹھیک کریں، اصلی والی ہیلدی اسکن کو لا کے ٹھیک کریں، تاکہ چہرے کی رونق صحیح طور پر چہرے پر واضح ہو. اسکن کے اوپر جو ہماری گلو ہے، ہماری جو ہیلتھ ہے اسکن کی، اسی سے ہی خوبصورتی ہے. خوبصورتی مرجھائی ہوئی صرف سفید اسکن سے نہیں ہے. بالکل ڈیڈ اسکن ٹائپ مرجھائی ہوئی اسکن ہو اور وہ سفید ہو، وہ خوبصورت نہیں ہوتی. تو آج کے لیے صرف اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں، اپنی اسکن کو بالکل گندی کیمیکلز والی چیزوں سے بچائیں اور ہیلدی آرگینک چیزیں وہ استعمال کریں. کوئی بھی چیزیں ہوں، آرگینک ہوں، ہیلدی ہوں، جو اسکن کو نقصان نہ پہنچائیں، اسکن کو ہیلدی رکھتے ہوئے ٹھیک کریں. اس پر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک ماسک بتاؤں گا جو گھریلو طور پر کچن سے کچھ چیزیں لے کے آپ استعمال کر سکتے ہیں. گرمیوں میں خاص طور پر اس کا بہت فائدہ ہوتا ہے. اسکن کے کئی ایشوز وہ ہیں اس سے ٹھیک ہو سکتے ہیں، لیکن جب پگمنٹیشن کا مسئلہ ہو تو بڑی احتیاط سے استعمال کرنا ہے آپ نے کسی بھی چیز کو، کوئی بھی ایسی ریمیڈی کو، کیونکہ کسی بھی چیز سے ٹریگر ہو سکتا ہے مسئلہ. تو اس لیے آپ نے اس کے لیے پراپر اپنا ٹریٹمنٹ لینا ہے. اجازت دیں، اللہ حافظ.